बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप सबका वेलकम इस्तकबाल है इस्लामी तरीके से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, आइएगा आज मैं आपको, हर मर्द औरत को अपने घर की खुशहाली चाहिए, अपने घर में हर तरह की वो चीज हो जो चाहिए जिंदगी में, और क्यों ना इतना तो इल्म और इतना माल जरूर होना चाहिए कि हम अपनी जिंदगी अच्छे से गुजार सके। लेकिन उसकी नहुसत क्या होती है मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगी। वीडियो के लास्ट में वो वजीफा बताऊंगी जो हर मर्द औरत करते हैं, लेकिन उसकी पाबंदी और उसे कजा करके करते हैं। उस वजीफे की सिर्फ पाबंदी है, और आपने अगर पाबंदी कर ली तो मैं यकीन के साथ कहती हूँ इंशाअल्लाह आप कभी किसी के मोहताज नहीं होंगे। लेकिन आजकल के जो परेशानियां आती हैं, जो बवाल आता है, जो घर में टेंशन है, दुखड़ा होता है, तो वो मैं आपको वो बेनमाजी की नहुसत से होता है। जिस घर में बेनमाजी हो तो उस घर तो बदतबाह और बर्बाद होना है। तो मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो मेरी आपसे बस यही अपील है कि आप वीडियो मुकम्मल जरूर पूरा देखें, ताकि आप इन गुनाहों से, नमाज की नहुसत से बच जाएं, बेनमाजी ना रहें, बल्कि आज से ही तौबा करें और जो नमाज़ें कज़ा हो गई उन्हें पढ़ने पर मजबूर हो जाएं। इसमें वो बातें, वीडियो थोड़ा सा बड़ा है तो आप अल्लाह रसूल की मोहब्बत में अल्लाह के लिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। मेरी बहनों, इस पे जरूर गौर करें। आइएगा, हजरत सैयदना बरीदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नल अहदिल्लज़ी बैनना व बैनहुम सलातु फमन तरकहा फक़द कफ़रा। हमारे और मुनाफिकों के दरमियान अहद नमाज का है, जिसने नमाज छोड़ दी वो काफिर हो गया। इब्ने माजा सुनन निसाई जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 146 पर। और अहद ये है कि मुसलमान मुनाफिक और कत्ल नहीं करते। हर अक्ल और बालिग मुसलमान मर्द औरत पर 5 वक्त की नमाज फर्ज है। इसकी फराजियत का इनकार कुफ्र और गुमराही है। इसको बिला उज़्र शरी छोड़ना गुनाह कबीरा है। प्यारी इस्लामी बहनों, अगर कोई चाहे कि हम इसके बदले की नमाज अदा कर लें तो ये नहीं हो सकता, क्योंकि ये बदने इबादत है। जैसे मैं चाहूँ कि मेरी वालिदा की नमाज मैं खुद अदा करूँ, तो ऐसा नहीं है। ये बदन की इबादत तो खुद को ही करना पड़ेगी, ऐसा नहीं हो सकता। किसी और के बदले की नमाज दूसरा भी नहीं पढ़ सकता। हाँ, कुछ बतौर हदिया, कुछ ऐसा इस्लामी चीजें जो बतौर हदिया दे सकता है। ये दीन का सुतून है। नमाज जो है दीन का सुतून है, इसको कायम रखना, दीन को कायम रखना है। और ये सफर में हो या हज्र में, किसी हालत में भी हो, महफिल में हो, ये नमाज बाजमात अदा करना जरूरी है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज को तन्हाई में अदा करते हैं जो मर्द, उन्हें 1 हिस्सा सवाब मिलेगा, और जो बाजमात अदा करें उन्हें 27 दर्जे बढ़कर मिलता है। प्यारी इस्लामी बहनों, अब आइएगा, हजरत सैयदना जाबिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लैसा बैनल अब्दी व बैनल कुफ्री इल्ला तराकु सला। नमाज के सिवा इंसान और कुफ्र में मिलने वाली कोई चीज नहीं। यानी अगर नमाजी बीच में आ जाए कुफ्र के, काफिर के, तो सिर्फ नमाज, और अगर नमाज छोड़ दी मोमिन ने तो वो कुफ्र की हद तक पहुंच गया, यहाँ तक कि वो कुफ्र तक ही आ गया। प्यारी इस्लामी बहनों, और अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, वैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून। तवील यानी एक वैल है जो इन नमाजियों के लिए हैं, जो नमाजों को अदा तो करते हैं लेकिन गफलत में, गाफिल होकर के। तो वो वैल ऐसी वादी है जहन्नुम में, जिससे जहन्नुम की आग भी पनाह मांगती है और कांपती है। अल्लाह अकबर। तो जो बेनमाजी है उनका क्या हस्र होगा, जो नमाज ही नहीं पढ़ते। प्यारी इस्लामी बहनों, याद रखो, अल्लाह रब्बुल इज्जत और अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, हजरत अब्दुल्ला बिन शफीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला यराउना शैअम मिनल अमाली तराकुहु कफरम गैरन सला। नमाज के सिवा किसी अमल के छोड़ने का कुफ्र ख्याल ना करते थे, बल्कि जो सहाबा रसूल थे नमाज के अलावा कोई भी कुफ्र नहीं मालूम करते थे, बल्कि नमाज को समझते थे कि अब मोमिन मुसलमान अगर नमाज छोड़ रहा है तो वो कुफ्र के करीब हो गया। प्यारे इस्लामी बहनों, आइए बेनमाजी
تو اور اکثر میری بہنیں اور میری مائیں یہ سمجھتی ہیں اور میرے بھائی بھی کہ زنا کرنا بہت بڑا گناہ ہے، اور اگر زنا سے اولاد پیدا ہو گئی تو وہ بھی بہت بڑا گناہ ہے۔ تو اسی کے مد نظر رکھتے ہوئے بنی اسرائیل کی ایک عورت حضرت سیدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئی اور عرض کیا، اے اللہ تعالیٰ کے نبی، میں نے بہت بڑا گناہ کیا ہے۔ تو آپ نے فرمایا، موسیٰ علیہ السلام نے کون سا گناہ کیا ہے؟ تو فرمایا، میں نے گناہ کیا ہے کہ میں زنا کیا، اور زنا سے میں نے ایک بیٹے کو جنم دیا، ایک بیٹے کو جنا، پھر اس کا قتل کر دیا۔ اب میں توبہ کرتی ہوں اللہ سے، اور توبہ کر کے سچے دل سے، تو میں آپ سے دعا کرانا آئی ہوں کہ میرے حق میں دعا کریں کہ میرے گناہ معاف ہو جائیں، میری توبہ قبول ہو جائے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے بجات، اے عورت، میری نظروں سے، اے زانیہ، میری نظروں سے دور ہو جا، تو نے بہت بڑا گناہ کیا، اتنا بڑا گناہ کیا کہ تیری نحوست کی وجہ سے کہیں آسمان سے آگ نہ آئے، آگ نہ برسنے لگے، جس کی وجہ سے میں اور یہ بستی تباہ ہو جا۔ تو حضرت جبریل نازل ہوئے اور فرمایا، اے موسیٰ علیہ السلام، خبردار ہو جاؤ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، اے موسیٰ، میری بندی کو تم نے کیوں توبہ سے روک دیا جب وہ توبہ کرنا آئی ہے؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے جبریل، کیا اس سے بڑا بھی کوئی گناہ ہو سکتا ہے؟ جس عورت نے زنا کیا ہو، زنا کے ساتھ بچہ پیدا کیا، پھر اس کا قتل کر دیا ہو۔ تو حضرت جبریل نے عرض کیا، اے موسیٰ علیہ السلام، اس سے بڑا گناہ اللہ کی نظر میں وہ ہے جو جان بوجھ کر نمازوں کو قضا کرتا ہے، نمازوں کو ادا نہیں کرتا۔ اللہ اکبر۔ میری پیاری اسلامی بہنوں، ذرا غور کریں، ہم جو سمجھتے ہیں نا کسی غیر مرد سے کسی کا خیر چل گیا ہو کہ بہت بڑی جانیہ ہے، بہت بڑا گناہ ہے، یاد رکھو اللہ کی نظروں میں وہ گناہ اتنا بڑا نہیں ہے جو نمازوں کو چھوڑنے والی کا، کیونکہ نمازی انسان اللہ کا حق ادا کر رہا ہے، اور جو زانی ہے، جو گناہ کر رہا ہے، جو قتل کر رہا ہے، تو وہ اپنے جسم سے، اپنے آپ سے، کیونکہ اللہ بندے کو بنایا، اور بندہ ایک گناہوں کا مرکب ہے، وہ ایک غلطیوں کا مرکب ہے، وہ کبھی بھی غلطی کر سکتا، وہ انسان ہے، لیکن جان بوجھ کر نماز چھوڑنا، اللہ کے حکم کو ٹالنا، زانی سے بھی اور قتل کرنے والے سے بھی آگے بڑھ گیا۔ پیاری اسلامی بہنوں، اب سمجھ ہی گئی ہوں گی کہ نمازوں کو انشاءاللہ آج سے آئندہ کبھی قضا نہیں کریں گی۔ اب آئیے گا، ایک اور میں نصیحت، ایک واقعہ یاد آ رہا ہے مجھے، آپ کو غوث غبار کروں تاکہ آپ اسے سن کر کے انشاءاللہ آپ دل میں بہت ہی اللہ کی محبت اور اللہ رسول کی اطاعت ضرور پیدا ہوگی، اور آپ نمازی بن جائیں گی۔ حضرت سیدنا عیسیٰ روح علیہ السلام ایک گاؤں سے، ایک بستی سے گزرے، تو وہاں کے لوگوں کو دیکھا کہ وہاں کی نہریں جاری ہو رہی ہیں، لوگ بڑے خوشحال ہیں، اور آپ کی بڑی مہمان نوازی کی، ہر طرف گلے، اناج اور باغات ہرے بھرے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام وہاں جا کر کے اتنی عزتیں، رفتیں دیکھ کر کے ہر طرح سے ان کی خدمت کی جا رہی ہے، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام بہت خوش ہوئے اس گاؤں والوں سے، اور اس کے بعد بہت ہی زیادہ تعجب کیا، لیکن کچھ دنوں کے بعد وہاں سے روانہ ہو گئے۔ تقریباً 3 سال کے بعد پھر واپس آئے کہ دیکھتے ہیں کہ اس شہر کی، اس گاؤں کی نہریں بھی خشک ہو گئی ہیں، اور وہ باغ جو تھے ہریالی وہ سب سوکھ گئے ہیں، جو بہترین باغات تھے، جو نہریں اور دریا بہہ رہے تھے وہاں، وہ سب ویران ہو گئے، سب خشک ہو گئے، ہر طرف ایسا ماحول نظر آ جیسے کہ اس بستی پر تباہی اور بربادی آ گئی ہے۔ آپ نے ایک شخص سے عرض کیا، اس گاؤں میں ایسا کیا ہوا، یہاں کے لوگ ایسے کیوں ہو گئے، لوگوں کا نام نشان بہت کم لوگ رہے؟ تو اس نے فرمایا، اے عیسیٰ علیہ السلام، اس گاؤں سے ایک بے نمازی گزرا، اور اس بے نمازی نے اپنا منہ، اپنا چہرہ، ہاتھ پیر دھوئے اس نہر سے جو بہ رہی تھی، جو ساری بستی کو پانی پہنچاتی تھی، جو تمام کھیتوں کو ہرے بھرے رکھتی تھی، اب وہ خشک ہو گئی۔ اس کی نحوست سے اس کے گناہ جب دھلے تو اس کی وجہ سے، اس کے بے نمازی کی نحوست سے وہ بستی ویران ہو گئی۔ تو میری پیاری اسلامی بہنوں، سمجھ گئی ہوں گی کہ اس بنا پر اگر نمازی نماز چھوڑ دے، اور نمازی ایک مجھے اور حدیث سے پاک یاد آ رہی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک صحابہ آئے، عرض کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے گھر میں برکت نہیں ہوتی۔ تو آپ نے فرمایا، جا اپنے گھر جا کر پردہ ٹانگ دے۔ پردہ ٹانگا تو ان کے گھر میں برکت ہونے لگی۔ تو عرض کیا، یا رسول اللہ، وہ کون سا کام تھا جو ایسا جس سے گھر میں برکت ہونے لگی؟ تو آقا نے فرمایا، اس پردے کا یہ راز تھا کہ تیرے دروازے سے بے نمازی گزرتے تھے، جن کی نحوست سے تیرے گھر میں برکت نہیں ہوتی تھی، تو کتنا ہی کماتا تھا تو ان کی نحوست سے برکت ختم ہو جاتی ہے۔ اور حدیث پاک میں یہاں تک لکھا ہوا، اگر بے نمازی کی
किसी पर नजर पड़ जा, इंसान अगर उस अपनी नजरों से देख ले बेनमाजी किसी अच्छे को, तो उसकी तकदीर भी तबाह और बर्बाद हो जाती है। आज हम कहते हैं कि हमारे घर में बरकत नहीं है, हमारे घर में माल नहीं है, यही बिना है कि हम नमाजों को कज़ा कर रहे हैं। याद रखो, नमाजों की बहुत बहुत अहमियत है, नमाजों को कज़ा करने वालों को बहुत ज्यादा। अब आइएगा, एक बैल नाम की वादी है जो मैंने अभी आपको बताया, उसके अंदर उनकी इस कदर नहुसत होगी, बेनमाजी जो कज़ा करके पढ़ते हैं उनमें डाला जाएगा बैल नाम की वादी में। अब आइएगा, मुख्तसर सा थोड़ा सा बयान है, मुझे याद आ रहा है। ये एक जमाने की बात है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 5 नमाजों को इस कदर पाबंदी से और प्यारा समझते थे, अपनी आंखों की ठंडक समझते थे। लेकिन आज हम हैं कि नमाजों की कोई अहमियत नहीं जानते। एक लड़की थी जो नमाज भी पढ़ती थी, कुरान भी पढ़ती थी, लेकिन उसका अचानक इंतकाल हो गया। उसका भाई उसे दफन करने के लिए लेगा, उसका कफन दफन कर दिया गया। फिर उसी दौरान उसके भाई के जेब में एक पर्स रखा था, उसमें कुछ रकम थी, वो पर्स उसका उस कब्र में ही रह गया। जब उसे पता चला कि ध्यान करा कि मेरे पैसे कहाँ गए, तो उस ध्यान आया कि वो कब्र में जब बहन को उतारा तो वो पर्स वहीं रह गया। तो उसने मौलाना से पूछा, आलिमुद्दीन से पूछा कि ऐसे से बात है, मेरे पैसे वहां गिर गए, क्या मैं ला सकता हूँ? तो आलिमुद्दीन मौलाना ने बताया कि हाँ आप निकाल सकते हो। जब वहां जाकर देखा तो उस कब्र का एक तख्ता हटाया तो उस कब्र में से चीखो पुकार की आवाज आ रही है और कब्र में आग भर दी गई है, कब्र से शोले निकल रहे हैं। उसका भाई बहुत मायूस होकर के तख्ता ऐसे ढक दिया और उसके भाई के हाथों में भी लपट आ गई। घर आया और कहा, अम्मी जान, अम्मा मेरी बहन का ऐसा कौन सा गुनाह था जिसकी बिना पर आज उसकी कब्र में अजाब हो रहा है, आप मुझे बता दें। तो उसकी माँ ने, उसकी वालिदा ने कहा, मेरे बेटे वो नमाज भी पढ़ती थी, वो कुरान भी पढ़ती थी, लेकिन एक काम बहुत जानबूझकर करती थी। वो कौन सा काम था? तो फरमाया उसकी माँ ने अपने बेटे से कि मेरी बेटी नमाज है तो पढ़ती थी, लेकिन कज़ा करके, यानी नमाज है तो वक्त पे पढ़नी चाहिए, अजान हो गई से 10-5 मिनट पीछे कर ले, लेकिन वो ताखीर करके नमाजों को ऐसे पढ़ती थी। तो इस बिना पर उसकी कब्र में अजाब हो रहा है। जब उसने दुआएं मांगी, उसकी माँ ने दुआ की, अल्लाह मेरी बेटी को माफ कर दे, तो उसका कब्र में अजाब होना हल्का हुआ। प्यारी इस्लामी बहनों, बहुत बड़ी वीडियो हो जाएगी, इसलिए मैं आपको उसी बयान पे आ रही हूँ जो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि कौन सा वजीफा है जो आप पढ़ें। अभी आपने सुना कि बेनमाजी जो नमाज पढ़ते हैं, जो वो लड़की नमाज पढ़ती थी लेकिन कज़ा करके, तो उसकी कब्र में इस कदर आग के शोले भड़क रहे हैं। तो आज जो मेरी बहनें नमाज नहीं पढ़ती है, नमाजों को अहमियत नहीं देती हैं, क्या उनकी जिंदगी में सुकून आ सकता है? क्या उनकी जिंदगी में आराम आ सकता है? मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, अगर जानी हो, चोर हो, हर वो गुनाह में मुलव्विस हो जो कोई न छोड़ा हो, लेकिन अगर वो नमाजों की पाबंदी कर ले, नमाजों को वक्त पे अदा कर ले, तो अल्लाह तबारक व तआला एक दिन लागा कि उसके वो तमाम गुनाहों को मुआफ करके उसे अपना बना लेगा। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, ए लोगों आओ कामयाबी की तरफ, अल्लाह की तरफ आओ। कहाँ जा रहे हो, किधर जा रहे हो? कामयाबी तो नमाजों में है। तो जब वो नमाज में लग जाता, मेरी बहनों, गुनाह इंसान से होता है, इंसान बहुत एक बनाया मिट्टी से है और बहुत जल्दबाज है, उससे गुनाह हो ही जाता है। लेकिन याद रखो, नमाजों को पाबंदी से अदा करने लगो तो इंशाल्लाह आप कभी गुनहगार नहीं बनेंगी। एक दिन आगा आप नमाजी भी बन जाएंगी, आप पर्दे वाली भी बन जाएंगी, आप झूठ भी नहीं बोलेंगी, आप शोहर की इताअत भी करेंगी, अपने वालिदैन की खिदमत भी करेंगी। ये नमाजों की बरकत है जो आप सब काम करेंगी इंशाल्लाह। मुझे यकीन है मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, आप जरूर इन बातों पे अमल करेंगी। अब आइएगा, मैं कौन सा अमल बता रही थी जिसके बारे में मैंने शुरू में आपको बताया कि अगर ये अमल करेंगी तो किसी चीज की मोहताजी नहीं आगी। प्यारी इस्लामी बहनों, वो अमल ये है, हर दुनिया का मर्द औरत करती है, और वो अमल है नमाज। जो औरत वक्त पे नमाज पढ़े, अपने शौहर की खिदमत करे और पर्दे से रहे, अल्लाह का वादा है उस औरत के लिए जन्नत के भी 8 दरवाजे खोल दिए जाएंगे और उसके घर में उसकी नमाजों की बरकत से, पंजगाना नमाजों की वजह से उसके घर में बरकत होगी। आप जो कहती हो ना मुझे वो वजीफा पढ़ना है, कभी सूरह यासीन का, कभी सूरह फतह का, ये वजीफा जो पढ़ती हो, पढ़ना वजीफा जरूरी है, लेकिन मेरी बहनों पहले नमाज पढ़ना है। नमाजों में ही वजीफे पढ़ना है। जो आयतें, जो सूरह फतह, सूरह इखलास, ये नमाज में पढ़ी जाती हैं। तो जब नमाजों को पढ़ोगी तब आप कोई वजीफा पढ़ोगी।
تو وہ وظیفہ آپ کا کام میں آگا، ورنہ جو نمازیں ادا نہیں کرتی وظیفے پڑھتی ہے تو ان پر اور بوال میں پھنس جاتی ہیں۔ وہ کیوں پھنس جاتی ہیں؟ کہ وہ نمازوں کی نحوست ان پہ پڑتی ہے۔ وظیفہ ایک طرف ہے اور نمازیں اللہ کا حکم ہے، جو اللہ کے فرض کو ترک کرے گا اور نفل میں لگ جائے گا، اپنی لالچ میں لگ جائے گا، یہ وظیفہ پڑھ لو تو مجھے یہ چیز حاصل ہو جائے گی، مجھے یہ علم حاصل ہو جائے گا، میں نمبر زیادہ لاؤں گی، یا میرے بچے میں برکت ہوگی، اور میں بے اولاد ہوں تو اولاد ہو جائے گی۔ میری پیاری اسلامی بہنوں، سب کچھ اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے، اور اللہ کے رسول فرماتے ہیں نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ تو ہم صرف نمازوں کو پکڑ لیں، تمام دار و مدار جو ہے نماز پر ہے۔ نمازوں کو، نماز کی شرط ہے پہلے آپ طہارت کرنا سیکھیں، پھر اس کے بعد وضو کرنا سیکھیں، پھر نمازوں کو یاد کریں اگر اچھے یاد نہیں ہیں، اور یہ موبائل پر سب اویلیبل ہے، موبائل پر نیٹ کے ذریعے آپ سب کچھ سیکھ سکتی ہیں، ساری چیزیں سیکھ سکتی ہیں۔ مال کے زیادہ خواہش ہے نا آپ کو، تو میری بہنوں میں دعویٰ کرتی ہوں، آپ مجھے کمنٹ میں لکھ دینا کہ آپ ضرور نمازوں کی پابند بن جائے انشاءاللہ۔ اگر آپ کے گھر روزی چل کے نہ آئے تو مجھے کہنا۔ نمازوں کی بہت بڑی برکت ہے اور بہت بڑی نحوست بھی ہے، اگر میں اس میں بیان کر لوں تو ویڈیو بہت لمبا ہو جائے گا۔ نمازوں کی برکت انشاءاللہ پھر کبھی ملاقات، اگلی نیکسٹ ویڈیو جب آگی تو ہو سکتا ہے میں آپ کو نمازوں کی برکتوں کی طریقے سے ایک ویڈیو بناؤں، تاکہ آپ کا ایمان تازہ ہو، اور آپ مجھے یقین ہے آپ نے اگر ان بات کو سنا، اس وظیفے کو سنا، تو انشاءاللہ آپ آج سے ہی نمازی ضرور پڑھیں گی۔ میری بہنوں، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔